अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं हसनैन। आप देख रहे हैं नया पाकिस्तान। करते हैं आज का व्लॉग शुरू। आज साइफर केस में इमरान खान की जमानत के हवाले से समाअत थी। क्या खेल जारी है, क्या तमाशा जारी है, आपको बताता हूं। इससे पहले तोशाखाना केस में इमरान खान की जो गिरफ्तारी डाली गई थी, उस हवाले से गिरफ्तारी को कलअदम करार देने के लिए समाअत हुई। 3 दिन का कहा गया, 14 दिन बाद समाअत हुई। 14 दिन बाद गिरफ्तारी के जो ऑर्डर थे वो कलअदम करार दे दिए गए। 14 दिन बाद पता चला जज हुमायूं दिलावर साहब की गलती है। इन्हें ये नहीं इल्म, करोड़ों लोगों के दिल की धड़कन है इमरान खान। करोड़ों लोग इस वक्त अटक जेल की तरफ देख रहे हैं। करोड़ों लोग इस तरफ हमारे मुल्क का जो अदालती निज़ाम है इसकी तरफ देख रहे हैं, और जो तमाशा जारी है वो देख रहे हैं। इमरान खान की गिरफ्तारी के जो ऑर्डर हैं वो कलअदम करार दे दिए जाते हैं। पता चलता है साइफर लीक के मामले में इमरान खान को गिरफ्तार कर लिया गया है। एक ऐसा ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट बना, एक ऐसा कानून बना जिस पर सदर आरिफ अलवी साहब ने दस्तखत ही नहीं किए। अभी इसकी इन्वेस्टिगेशन नहीं हुई कि वो किसने किए, किसके कहने पर किए। इमरान खान की गिरफ्तारी डाल दी जाती है, शाह महमूद कुरैशी साहब की गिरफ्तारी डाल दी जाती है, और असद उमर साहब की गिरफ्तारी डाल दी जाती है। इमरान खान साहब को साइफर लीक के मामले में गिरफ्तार किया जाता है। उसके बाद हैरत वाली बात यह है कि अदालत जो है वो अटक जेल में लगती है। तब यह कहा जाता है कि इमरान खान की जान को खतरा है, इमरान खान को हम अदालत में लेकर नहीं आ सकते। इससे पहले इनको जरा यह ख्याल नहीं आया। इससे पहले जब जुडिशल कॉम्प्लेक्स में इमरान खान पर हमला किया गया तब इनको नहीं पता था कि इमरान खान की जान को खतरा है, तब सिक्योरिटी इशू नहीं था। लेकिन अब जब इमरान खान को अटक जेल से इंसदादे दहशतगर्दी की अदालत, जहां जज अबुल हसनात साहब की अदालत लगी, वहां पेश करना था, तब इनको ख्याल आया कि इमरान खान साहब को मार दिया जाएगा, इमरान खान साहब की जान को खतरा है, और अदालत अटक जेल में ही लग गई। उसके बाद जज साहब हफ्ते की छुट्टी पर चले जाते हैं। जब हफ्ते की छुट्टी मुकम्मल होती है फिर पता चलता है जज साहब छुट्टी पर चले जाते हैं। यह तमाशा जारी रहता है। 18 दिन बाद जमानत के हवाले से समाअत होती है। इमरान खान साहब के वकील जो हैं बैरिस्टर सलमान सफदर, शुएब शहीन साहब, बाबर रवान साहब ऐसे रिमार्क्स देते हैं कि वहां सबको पता चल जाता है कि इस साइफर की हकीकत है क्या। इवन के वहां जनरल बाजवा साहब की एक वीडियो भी चलाई जाती है। उसके बाद फैसला महफूज होता है, फैसला आता है, टाइम गुजरता है, पता चलता है कि इमरान खान की जो जमानत है वो मुस्तरद कर दी गई है। अब क्या होगा? अब ये फैसला हाई कोर्ट में जाएगा, हाई कोर्ट में अपील करेंगे। इससे पहले भी हाई कोर्ट में अपील की गई थी। इससे पहले जो तमाशा किया गया, 3 दिन का कह के 14 दिन बाद समाअत हुई। जज साहब की कभी तबीयत खराब हो जाती है, कभी वकील की तबीयत खराब हो जाती है। अब भी उसी तरह होगा। ये क्यों किया जा रहा है? तमाम देखने वालों को समझ आ चुकी है, तमाम पाकिस्तानी कौम को समझ आ चुकी है ये क्यों किया जा रहा है। ये सिर्फ इस वजह से किया जा रहा है कि इमरान खान साहब को एक छोटे से सेल में रख के इमरान खान को कमजोर कर लेंगे, इमरान खान की हिम्मत को, इमरान खान के हौसले को तोड़ लेंगे। लेकिन जब मैं वकला से बात करता हूं कि इमरान खान साहब से क्या बात हुई, इमरान खान साहब क्या कह रहे हैं, तो वकला कहते हैं कि इमरान खान 1000 साल इस सेल में रहने वाले हैं। उनका कहना है कि मैं 1000 साल इस सेल में रह लूंगा, लेकिन गुलामी कबूल नहीं करूंगा। मुझे मौत कबूल है, गुलामी की जिंदगी कबूल नहीं करूंगा। मतलब ये कि ये जो चाहते हैं कि इमरान खान को ज्यादा देर जेल में रखा जाए ताकि इमरान खान का हौसला, इमरान खान की हिम्मत टूट जाए, ऐसा नहीं होने वाला। इमरान खान मजीद मजबूत होकर निकलेंगे, और इसका इतराफ खुर्शीद शाह साहब करते हैं, इसका इतराफ नून लीग करती है, इसका इतराफ तमाम वो मुखालिफिन करते हैं जिन्होंने हमेशा इमरान खान पर तनकीद की थी। क्यों? क्योंकि इमरान खान साहब वहाँ 4 घंटे तो कुरान पाक की तिलावत करते हैं। इमरान खान साहब वहाँ इस्लामी बुक्स पढ़ते हैं, और इमरान खान साहब कहते हैं बड़े अरसे बाद मुझे बुक्स पढ़ने का मौका मिला है। इमरान खान साहब जब भी अटक जेल से बाहर आएंगे मज़ीद मजबूत होके और मज़ीद प्यारे होके बाहर निकलेंगे। सो ये तमाशा जारी है, और आज
ایک اہم فیصلہ تھا، ساری قوم کی نظریں عدالت پر تھیں، لیکن قوم کو پتہ ہے کہ عدالت سے کیا فیصلہ آنا ہے۔ 18 دن بعد سماعت ہوئی، عمران خان کی ضمانت مسترد ہوئی۔ اب ہائی کورٹ میں سماعت ہوگی، کتنے دن لگیں گے؟ جب اس کیس میں عمران خان کی ضمانت ہوگی تو پتہ چلے گا عمران خان کو کسی اور کیس میں گرفتار کر لیا گیا ہے۔ جیسا کہ آج خبریں آ رہی تھی کہ نیب کی ٹیم بھی اٹک جیل پہنچ گئی تھی۔ یہ چاہتے ہیں کہ عمران خان زیادہ سے زیادہ دیر جیل میں رہیں، اور دوسری طرف میاں صاحب اکتوبر میں پاکستان آ رہے ہیں۔ لیکن قوم کا فیصلہ کیا ہے یہ دیکھنے والے اور پاکستانی قوم بہتر جانتی ہے۔ وکلاء شدید غصے میں ہیں۔ لطیف کوثر صاحب نے تحریک کا اعلان کیا تھا، اسلام آباد میں ایک کنونشن کیا، اسلام آباد میں ایک ریلی نکالی جہاں ہزاروں وکلاء موجود تھے۔ اس کے بعد وہ گجرانوالہ جاتے ہیں، وہاں ایک کنونشن کرتے ہیں۔ آج لاہور میں وکلاء کی ایک بڑی تعداد سڑکوں پر نکلی ہے۔ ایکسپیکٹ نہیں تھا کیا جا سکتا کہ اتنی بڑی تعداد میں وکلاء باہر نکلیں گے، اور وکلاء تحریک کا باقاعدہ طور پر آغاز ہو چکا ہے۔ آج لاہور میں جس طرح وکلاء باہر نکلے، وکلاء نے بتا دیا کہ وہ متحد ہیں۔ کالا کوٹ الیکشن بھی کروائے گا۔ کالا کوٹ اس ملک میں جو انصاف کا نظام بپھرا ہوا ہے، اس ملک میں جو انصاف کو روندا جا رہا ہے، اس ملک کے عدالتی نظام کا جو تماشا بنا ہوا ہے، کالا کوٹ اس میں اپنا بھرپور کردار ادا کرے گا کہ اس ملک میں انصاف ہو، عدالت کا جو فیصلہ ہو اس پہ امپلیمنٹ ہو۔ آج وکلاء ایک بڑی تعداد میں باہر نکلے۔ آگے کیا ہوتا ہے آپ کو اپڈیٹ کروں گا۔ آج کی اپڈیٹ یہ تھی کہ وکلاء جس طرح باہر نکلے، تمام مخالفین سوچنے پر مجبور ہو گئے ہیں۔ تمام لوگ دیکھتے رہ گئے کہ وکلاء اتنی بڑی تعداد میں باہر نکل آئے، اور وکلاء نے جو تقاریر کی وہ اپنے نیا پاکستان چینل پر دیکھی ہوں گی۔ جب وکلاء سے پوچھا گیا کہ مشرف کے دور میں وکلاء کی تحریک چلی تھی، یہ اس طرح طاقتور نظر نہیں آ رہی۔ رابعہ باجوہ جن کی تقاریر آپ نے سنی ہوگی، انہوں نے کہا اس سے بھی طاقتور یہ تحریک ہے، اور اس کا آپ کو جلد ہی علم ہو جائے گا۔ اور جب عمران خان صاحب کو اٹک جیل میں یہ بتایا گیا کہ آپ کی جو ضمانت ہے وہ مسترد ہو گئی، تو عمران خان صاحب نے کہا کہ یہ مجھے توڑنا چاہتے ہیں، یہ چاہتے ہیں کہ میں ہمت ہار جاؤں، لیکن یہ پاکستانی قوم کا نہیں سوچ رہے، یہ پاکستان میں بسنے والے لوگوں کا نہیں سوچ رہے، یہ ایک محنت کش کا نہیں سوچ رہے، ایک مزدور کا نہیں سوچ رہے۔ عمران خان جیل سے جب بھی بات کرتے ہیں تو یہی بات کرتے ہیں، میرا پاکستان، میرے پاکستانی۔ پاکستان میں غربت، پاکستان میں لوگ خودکشیاں کرنے پر مجبور ہیں، پٹرول کی پرائس بڑھ چکی ہے، اور مزید کہا جا رہا ہے شاید مزید 23 روپے پٹرول کی قیمت میں اضافہ کیا جائے۔ اس طرح پاکستان کی عوام کو غربت کی چکی میں پیسا جا رہا ہے، لوگوں کو خودکشی کرنے پر مجبور کیا جا رہا ہے۔ آگے کیا ہوتا ہے انشاءاللہ آپ کو نیا پاکستان کے ذریعے اپڈیٹ کرتا رہوں گا۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ۔